बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान एजाज डोगर हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, पाकिस्तान के अंदर बहुत सारे आप देखते होंगे स्क्रीन के ऊपर तजिया नगार, पॉलिटिशियंस सारी बातें करते हैं आके, लेकिन एक ऐसे जिनके साथ आज मैं बात करने हूँ, जिनका फ्यूचर है पाकिस्तान, जिनका मुस्तकबिल हम कहें कि पाकिस्तान का मुस्तकबिल है, फ्यूचर है पाकिस्तान का, जिन्होंने आगे पाकिस्तान के लिए काम करना है, उनका भी हक है कि वो स्क्रीन के ऊपर आके अपने जो इजहार राय है वो आवाम के सामने रखें, अपने ख्यालात का इजहार करें, वो कहें कि हमने पाकिस्तान के लिए करना क्या है। उनका भी हक है। तो हमने आज चाहा कि हम देखिए, कोई पाकिस्तान के अंदर मैं एक खुल के बात करने के लिए तैयार हूँ कि कोई पाकिस्तान के अंदर फर्द वहाद कोई सियासी जमात को ऐसी जो एक सियासी जमात कहे या एक फर्द वहाद कहे कि मैं रेड लाइन हूँ, तो ये गलत बात है, मैं उसको नहीं मानता। हमारी रेड लाइन हमारा पाकिस्तान है, खूबसूरत पाकिस्तान की, जिसकी वजह से आज मैं बड़ा खुल के बोल रहा हूँ, यहाँ पे खुल के सांस, आज़ाद सांस ले रहा हूँ। तो ये पाकिस्तान की वजह से अल्लाह की खास इनायत है हमारे ऊपर कि हमें एक आज़ाद रियासत खूबसूरत, जिसमें 4 मौसम हैं, यहाँ पे ग्रीनरी है, यहाँ पे पहाड़ हैं, यहाँ पे दरिया है, यहाँ पे क्या क्या अल्लाह पाक ने इतना खजाना रख दिया। अलग चीज़ है कि हम उससे फ़ायदा नहीं उठा रहे, हम उसको सियासत की नज़र करते हैं, हम सीट खेल रहे हैं, हम कुर्सी का अपने ख्याल कर रहे हैं। लेकिन काश कि हमने कभी ये सोचा हो कि पाकिस्तान जो है उसको इन मुआशी हालात से बेहतर कैसे करना है, यहाँ से निकालना कैसे है। अगर ये सोच लें तो खजाना उगलते हैं आपके पहाड़, आपके समंदर, आपके दरिया, आपकी ये मिट्टी जो है ये नीचे से सोना उगलती है। लेकिन अफसोस कि हमने कभी इसकी तरफ ध्यान नहीं दिया। हमने अपने झंझट, अपने मामलात से कभी नहीं निकले कि हम यहाँ से जनाब ये मैं जीतना है, यहाँ से ये मैं हार जाऊंगा, हमने इससे निकले नहीं। नौजवान नस्ल को गाली गलोच जो है वो सिखाना है, हमने बदतमीजी कल्चर देना है, तो कभी हमने इस तरफ लगाया हो। हमारे कितने नौजवान ऐसे हैं जो किताबें पढ़ ली, बड़ी बड़ी, माँ बाप का लाखों करोड़ रुपया खर्च करवा दिया, लेकिन वो जो है उनको जॉब नहीं मिल रही, उनको रोजगार नहीं मिल रहा, वो सड़कों पर फिर रहे हैं। ऐसे भी नौजवान हैं जिन्होंने रेडियां लगाई हुई हैं, जिन्होंने इतना पढ़ के रेडियां लगाई हुई हैं। खैर, कुछ क्योंकि पाकिस्तान की जब बात आती है तो हमें मोहब्बत है अपने पाकिस्तान से, तो थोड़े से जज्बात जो है इस तरह के हो जाते हैं कि हम थोड़ा सा जज्बाती भी होते हैं इस मामले में। लेकिन जज्बाती ज़रूर हो, हर बंदा अपना हक रखता है कि पाकिस्तान के लिए, अपने मुल्क के लिए जज्बाती हो, लेकिन वो अपने दायरे इख्तियार में रहते हुए, अपने वो लहजे, लबो लहजे को, अपनी ज़ुबान को अपने कंट्रोल में रखते हुए वो इस तरफ ना निकल जाए कि बदतहजीबी की तरफ, बदतमीज़ी के कल्चर की तरफ। तो इन चीज़ों का हमें ख्याल रखना होगा। आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे उसमें 4-5 चीज़ें बड़ी मैं अपने नाज़रीन को बताता जाऊँ कि बेरोज़गारी की वजह से, देखिए यूनान कश्ती का हादसा कितना बड़ा सान्या हो गया। ये इस तरह का ये पहला सान्या नहीं हुआ, बहुत सारे हादसा होते रहते हैं कि इलीगल वे से कभी कंटेनर के अंदर जो नौजवान जो वो डेथ हो जाती है, कभी कश्ती डूब जाती है, कभी कोई और किसी तरीके से उनकी डेथ हो जाती है। ये क्यों होता है? क्योंकि आपके मुल्क के अंदर जब रोज़गार नहीं होगा तो वो, और लीगल वे भी नहीं होगा जाने का। अगर लीगल वे है तो वहाँ पे करोड़ों रुपया मांगा जाएगा, लाखों रुपया मांगा जाएगा। एक गरीब आदमी कहाँ से इतने पैसे अफोर्ड करेगा? तो इलीगल वे जो है वो अपनाते हैं कि इस तरीके से जाया जाए। तो फिर यूनान कश्ती जैसे हादसा जो है रूनमा होते हैं, ये क्यों होते हैं, इसके बात करेंगे। महंगाई जो है उसने कमर तोड़ दी पाकिस्तान की आवाम की, इसके ऊपर बात करेंगे। नौजवान नस्ल जो है उसको हम क्या सबक दे रहे हैं? क्या गाली गलोच कल्चर, बदतमीजी कल्चर, इसको हमने कैसे जो है अपने दोबारा, क्योंकि हमारी रवायात ये नहीं है, हमारे बड़ों की, हमारे आबाओ अजदाद की ये रवायात नहीं है। हमारी तालीम जो है, हमारा दीन जो है हमें बिल्कुल ये दरस नहीं देता कि आप बदतमीजी कल्चर करें। वहाँ पे तो बड़ा हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए एक ऐसी खूबसूरत उनकी ज़िंदगी है कि हम अगर नमूना है, मॉडल है उनकी ज़िंदगी, अगर उनको स्टडी करें तो उन्होंने हमेशा प्यार बांटा है, मोहब्बत बांटी है। उन्होंने जो काम नहीं हो रहा था प्यार और मोहब्बत से उन्होंने लिया है। लेकिन हमारे अंदर क्यों बर्दाश्त खत्म हो जा रही है, इसके ऊपर बात करेंगे। तो इस सब कुछ और भी इस तरह के जो करंट इश्यूज हैं उनके ऊपर बात करेंगे। मेरे साथ आज मौजूद हैं अली रज़ा नथ साहब, ये सदर रेड लाइन पाकिस्तान फोरम हैं। अगले मेरे मेहमान जुनैद डोगर साहब, जनरल सेक्रेटरी लाहौर डिवीजन पीपल्स स्टूडेंट्स फेडरेशन। क्योंकि नौजवानों की बात हो रही है तो मैंने आज नौजवानों के साथ प्रोग्राम करना है, नौजवानों से पूछना है कि उनके जज्बात क्या है, वो पाकिस्तान के लिए क्या करना चाहते हैं। क्या वो भी गाली गलौज कल्चर को फरोग देना चाहते हैं, या गाली गलौज कल्चर को
ہمیشہ وہ تردید کریں گے اس کی کہ یہ کلچر نہیں ہے, ہم نے واپس آنا ہے. اگلے مہمان مہر صدام حسین صاحب, نائب صدر نیشنل یوتھ الائنس. یہ سب یوتھ کے حوالے سے یہ اپنے انہوں نے بنائے ہوئے ہیں جن کو کام کرنے کی ضرورت ہے, جن کو فعال کرنے کی ضرورت ہے. تو آج ہم بھی اسی اسٹیپ پہ آئے ہیں, ہم نے پہلا قدم آج اٹھایا کہ نوجوانوں کو متعارف کرایا جائے اور یہ کیا کام کرنا چاہتے ہیں, کیوں نہیں کر پا رہے, کیا رکاوٹیں ان کے سامنے, یہ ساری بات کریں گے. آگے ماشاءاللہ بڑی خوبصورت کیپ پہن کے شہزادہ بٹ صاحب صدر پاکستان یونائٹڈ یوتھ ہمارے ساتھ موجود ہے. علی رضا صاحب, سب سے پہلے آپ سے ہم بات کریں گے, یہ مائک پلیز آپ اپنے ہاتھ میں لے لیں کہ بھائی میرا تو آپ کی نام بھی ریڈ لائن رکھا ہوا ہے, میرے لیے تو ریڈ لائن میرا پاکستان ہے. تو یہ پھر ریڈ لائن فرد وحاد, میرا ریڈ لائن یہ ہے جی, میری سیاسی پارٹی ریڈ لائن ہے, کہ ایک سیاسی پارٹی ریڈ لائن کر کے جب تک ہماری ریڈ لائن پاکستان نہیں ہوگی تو کیسے سانس ہم آزاد لے سکتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو ڈوگر صاحب آپ کا شکریہ اور کوہ نور نیوز کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ آپ نے نیڈ آف دی آر جو ہے, نیڈ آف دی جو ٹائم ہے, اس کو فوراً سے پہلے آپ نے جو ہے وہ ریئلائز کیا اور اس پہ باتوں کی بجائے آپ نے عملی طور پہ پاکستان کی یوتھ کو یہ موقع دیا ہے کہ وہ اپنا موقف جو ہے وہ پاکستان کی عوام کے سامنے رکھے. بیسیکلی ریڈ لائن پاکستان پہ جانے سے پہلے میں ایک جملہ لازمی کہنا چاہوں گا کہ پاکستان کے مسائل کی اصل جڑ جنریشن گیپ ہے. لیڈرشپ گیپ تو ہے ہی ہے, جنریشن گیپ ہے, اور جنریشن گیپ اس طرح سے ہے کہ پاکستان کی مور دین 50% جو آبادی ہے وہ پاکستان کی یوتھ ہے. لیکن آپ کسی بھی لیول پہ دیکھ لیں, وہ بلدیات سے لے کے آپ کے پرائم منسٹر ہاؤس تک چلے جائیں, آپ نیشنل اسمبلی تک چلے جائیں, تو وہاں پہ آپ کو کوئی ایسی وہ نمائندگی بائی ڈیزائن, یعنی چند ایک چہرے وہ جاگیرداری سرمایہ داری یا کسی بڑے باپ کا بڑا بیٹا ہونے کی حیثیت سے تو آپ کو مل جائے گی, لیکن بائی ڈیزائن جس میں ایک عام مڈل کلاس کا نوجوان اسمبلی تک جائے وہ نہیں ملے گا. تو یہ آئے ہیں پچھلے دور میں نام نہیں لینا چاہوں گا کیونکہ میں کریٹیسائز نہیں کرنا چاہتا کسی کو, لیکن انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے بھی جذباتی یہ کر دے وہ کر دے, کتابیں اڑا کے ادھر مار دے. نہیں, وہ اگر آپ ان کی بیک گراؤنڈ پہ جائیں گے تو وہ بائی ڈیزائن نہیں تھا. میں نے ایک لفظ بائی ڈیزائن بولا, تو وہ بائی ڈیزائن نہیں تھا, وہ پارٹی کی فیور میں تھا, وہ پاکستان کی حادثاتی آپ کہہ سکتے ہیں, لیکن وہ پاکستان کی عوام کی فیور میں نہیں. اب میں آتا ہوں آپ کے سوال کی طرف, جو ریڈ لائن ہے. ریڈ لائن پاکستان بیسیکلی نظریہ پاکستان کے تحفظ کا نام ہے, اور جب ہم کہتے ہیں کہ ہماری ریڈ لائن پاکستان ہے تو ہماری پاکستان کا مطلب پاکستان کی 27 کروڑ عوام ہے. پاکستان کسی دیوار پہ لکھا ہوا کوئی جذباتی نعرہ یا کسی بک کا کوئی رنگین سا کلر پیج نہیں ہے, یہ جیتے جاگتے 27 کروڑ عوام کا نام ہے, اور ان کے حقوق کے تحفظ کا نام پاکستان ہے. میں مختصر کروں تو پاکستان صرف 8 لاکھ مربع میل کی ایک جیوگرافیکل ٹیریٹری نہیں ہے, یہ اس کے اندر اور ایک اس نظریے کے نیچے اور اس کی آئینی حدود میں رہنے والے 27 کروڑ عوام ہیں. انفارچونیٹلی 1947 سے لے کے ابھی تک 2023 تک, اور جب سے ہم نے ہوش سنبھالا ہے اور ہم سیاست کو دیکھتے آ رہے ہیں, تو ایک شخص اٹھتا ہے, ایک پارٹی اٹھتی ہے, ایک گروپ اٹھتا ہے, وہ کچھ تھوڑا بہت اگر ڈیلیور کرتا ہے, وہ کوئی خوش نما دعویٰ نعرہ لے کے نکلتا ہے, اور پھر وہ خود کو ریڈ لائن ڈکلیئر کر کے قوم سے اس کا خراج وصول کرتا ہے. حال ہی میں آپ نے دیکھا جو 9 مئی کو ہوا, یہ اسی کا ایک شاخسانہ ہے. وہ فوجی جوان, پاکستان کی وہ مسلح افواج جو پاکستان کی بقا اور تحفظ کی ضامن ہے, ان جوانوں پہ لاٹھیاں برسائی گئیں, ان پہ پتھراؤ کیا گیا, اور ان کی جو ملٹری ہماری تنصیبات ہیں ان پہ حملہ کیا گیا. اور جب تک قانون نے اپنا راستہ نہیں بنایا گیا, میں نام لینا نہیں چاہتا, نہ وہ اس قابل میں سمجھتا ہوں کہ نام لیا جائے, اس کا کریڈٹ لیتے رہے کہ دیکھیں جی ہم نے, وہ لگ یوں رہا تھا جیسے انہوں نے کوئی دلی فتح کر لیا, لیکن وہ کر کیا رہے تھے, وہ میرے ہی فوجی جوانوں کو ان پہ پتھراؤ بھی کر رہے تھے, ان کا نقصان بھی کر رہے تھے, اور اس کا کریڈٹ میں یہاں سے انٹرپٹ کروں گا آپ کو. دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ مثالیں لے لیں, اگر 9 مئی کی اگر بات کر رہے ہیں آپ, تو آپ بہت سارے فلسطین سے پوچھے جا کے کہ جن کی فوج کمزور ہوتی ہے یا فوج نہیں ہوتی تو ان کی حالت کیا ہوتی ہے. عراق میں دیکھ لیں کس طرح کمزور کیا دشمن نے اس کو, پہلے آرمی کو, اور اس کے بعد کیا حالات ہوئے. آپ بوسنیا کی مثال لے لیں, آپ جموں کشمیر کی مثال لے لیں, جن کی فوج نہیں ہوتی
अफगानिस्तान में देख लें, कभी कोई कब्जा करने की कोशिश करता है, कभी कोई करता है, कभी कोई कर लेता है। तो देखें ये अल्लाह की खास इनायत है कि पाकिस्तान की 7वीं बड़ी फौज, मजबूत फौज आपके पास है, जिसकी वजह से आप सुख का सांस ले रहे हैं। उनसे पूछें कितनी, सियाचिन में जाके देखें, बॉर्डर्स पे देखें, बड़े बड़े सांप, बिच्छू, बर्फ, जहाँ पे आप 1 मिनट गुजार नहीं सकते, वहाँ पे वो किस तरीके से बर्फ के अंदर लिपटे हुए वहाँ पे शहीद हो जाते हैं, बर्फ का तोदा गिरता है। उनसे कभी पूछा जाके किस तरीके से सांस गुजारे? और एक जिसका मैं देखें इस मामले में कोई नाम लूंगा, वो उठता है आके और उसको तनकीद करना शुरू कर देता, वो है क्या, कौन है? फौज के बगैर फौज और पाकिस्तान नस्ब लाजम मौजूद है। अगर फौज को कमजोर करेंगे तो पाकिस्तान कमजोर हो जाएगा। मैं इसी आपके पॉइंट को ना बिल्कुल मुख्तसर करके खुलासे के साथ आता हूँ कि ये एक पॉपुलर ट्रेंड बन गया हुआ है। आप इनसे पूछेंगे कि आपके पास पाकिस्तान के इकोनॉमिक्स के जो मसाइल हैं उनका हल क्या है, तो ये कहेंगे जी हमें तो फौज खा गई है, हमें फौज कुछ नहीं करने दे रही। आप क्या ये बता सकते हैं कि जो पाकिस्तान का एक आम फौजी जवान जो दुश्मन की बॉर्डर पे खड़ा, दुश्मन की आंखों में आंखें डाल के इस अज़्म के साथ खड़ा होता है कि अगर इसने मेरे मुल्क की तरफ आंख उठा के देखा तो मैं इसकी आंखें नोच दूंगा, क्या आप उसकी कीमत अदा कर सकते हैं? ये जो तनकीद करने वाले हैं, कभी अपने बच्चों और बीवी से, अपनी माँ, बहन और बाप से 6-6 माह दूर रहे हैं? कई ऐसी जगह पे जहाँ पे मोबाइल भी नहीं चलती और फोन पे बात कर सकते हो। 2 दिन 3 दिन रहे थे और फिर इन्होंने ये कहा कि मेरे बच्चे भी याद आ गए, किसी को अपना बच्चा याद आ गया, किसी को अपनी बेटी याद आ गई, और फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कहा कि मैं सियासत छोड़। कभी इन्होंने सोचा है कि कई ऐसे हमारे फौजी जवान जिनकी माएं और बाप जो है वो पीछे से दुनिया फानी से चले गए, लेकिन वो मुंह भी नहीं देख सके, पाकिस्तान की हिफाजत करते हैं। मैं इससे थोड़ा सा आगे जाना चाह रहा हूँ आपकी इजाजत से। असल इशू क्या है? असल इशू ये है, और मेरा ये क्वेश्चन है आपके तवज्जुह से इन तमाम नाम निहाद सियासी लोगों, क्या इनको आर्मी ये कहती है कि आप अपने मुखालफिन को अपने थाने में छितर लगवाएं? क्या इनको कोई कोर कमांडर ये कहता है कि दर्जा चहारम की नौकरियां तक बेचो? क्या इनको अपना ISI या हमारी जो आर्मी चीफ हैं उन्होंने ये कहा कि भाईजान अपनी मर्जी का DPO DCO लगवाओ और अपने मुखालफिन को जो है वो सबक सिखाओ? इन सारे सवालों का जवाब जो है वो नो सियासत करे या इंतकामी कार्रवाई करे। ये है कि इनमें इतना टेम्परामेंट नहीं है कि ये टेबल पे बैठ के मसाइल हल कर सकें। आपके 101 इख्तिलाफात हो सकते हैं, इंस्टीट्यूशनल इश्यूज हैं, आप उनको पार्लिमान के फोरम पे बैठ के हल करें। आप मुझे ये बताएं, मेरा सवाल ये है कि जब हम बात करते हैं तो फिर तस्वीरें शेयर की जाती हैं इसकी मिलिट्री के हॉस्पिटल की, और ये वो अगर फंड लेते हैं, वो अगर बजट लेते हैं तो वो अकॉर्डिंगली उसको खर्च भी तो करते हैं। आप जो अरबों का बजट देते हैं, क्या डोगर साहब आप मुझे ये बताएं, दिल पे हाथ रख के कोई भी पाकिस्तानी ये कह सकता है कि 1 अरब रुपए का बजट जब आता है तो उसमें से 1 अरब ही लगता है? तो इशू ये है कि ये अपनी होरियां, अपनी स्याहकारियां छुपाने के लिए सारे का सारा मलबा मिलिट्री पे, एस्टेब्लिशमेंट पे डाल के खुद गंगा नहा बैठते हैं। आप मुझे ये बताएं कि जब वो जो हसन नियाजी है उसने हमारे मिलिट्री ऑफिसर की यूनिफॉर्म को तज़हीक का निशाना बनाया तो वो किसको खुश कर रहा था? आपके मिलिट्री से इख्तिलाफात हो सकते हैं, एस्टेब्लिशमेंट से, तो क्या आप उनको टेबल पे बैठ के हल नहीं कर सकते? पाकिस्तान रेड लाइन फोरम का मकसद ये है कि हम उस स्टैंडर्ड नैरेटिव को, उस शऊर की जो मुहिम है पॉलिटिकली सोशली हर हवाले से, उसको नौजवानों तक लेके चलें, और हम इसको लेके क्या कर रहे हैं आप इंशाल्लाह चल रहे हैं। पहले मरहले में कोई मेजर एक्टिविटी आपकी नजर नहीं आई? हाँ, क्यों नहीं आई? क्या वजह है? आपने एक एजेंडा तो लेके चले, लेकिन नौजवान नस्ल में क्या काम किया आपने? जी, ये करने की बात है जो आपने शुरू की। हमने ये स्टार्ट किया जब 9 मई के मामलात हमने देखे तो दिल इतना हमारा इस पे आजुर्दा हुआ। दिल आजुर्दा तो पिछले कई सालों से है कि हमने, मतलब एक शख्स उठता है और वो खुद को कहता है कि मैं हूं तो दुनिया है, मैं हूं तो पाकिस्तान है, मैं नहीं हूं तो इनको IMF को भी कह दो कि इन्हें कर्जा ना दे और इनका तोरा बोरा बना दे। और ये एक तसलसल है, ये सिर्फ अभी मज़कूरा शख्स नहीं है, इससे पहले भी आने वालों ने यही बातें की हैं। हम कर ये रहे हैं कि हमने ये स्टार्ट किया है पिछले महीने में, और हमने इसके थ्रू पाकिस्तान के नौजवानों में अवेयरनेस कैंपेन को लॉन्च किया। ठीक, इस स्टैंडर्ड नैरेटिव के साथ कि पाकिस्तान का मतलब
कोई फर्द वाहिद नहीं है। मैं दोबारा आऊँगा आगे, जुनैद डोगर साहब को माइक दीजिएगा। जुनैद साहब, आप पीपल्स पार्टी यहाँ पे स्टूडेंट फेडरेशन को भी लाहौर डिवीजन में देख रहे हैं। आपकी जो जमात है बड़ी मफाहमत की सियासत करती रही, इसमें कोई शक नहीं है। उन्होंने हमेशा इस कल्चर को फ़रोग नहीं दिया, गाली गलोच कल्चर को, हमेशा ही बड़ी मफाहमत से उन्होंने काम लिया। आप जो देखिए, अब पंजाब के अंदर तो ये पीपल्स यूथ फेडरेशन और जितनी स्टूडेंट्स तंजीमें हैं ये ना होने के बराबर रह गई हैं, आप फिर भी इसमें काम कर रहे हैं। तो आप जो नौजवान नस्ल है या रेड लाइन पाकिस्तान है, तो आप कैसे समझते हैं कि आपके लिए रेड लाइन पाकिस्तान क्यों है? आपकी जमात भी तो रही है ना उसमें, सियासत में, उनके ऊपर भी बड़ी तनकीदें हुई। तो आप क्या समझते हैं कि नौजवान नस्ल जो है उसको वाकई रेड लाइन पाकिस्तान के ऊपर काम करना चाहिए या किसी एक सियासी जमात या एक फ़र्द वाहद के लिए काम करना चाहिए? बेहद शुक्रिया डॉक्टर साहब। सबसे पहले तो आपका मशकूर हूँ कि बतौर स्टूडेंट, बतौर नौजवान आपने अपने प्रोग्राम में मदऊ किया। हमेशा देखने को तो यही मिला कि जो सियासतदान होता है, वडेरा होता है, हमेशा प्रोग्राम में वही बैठता है और बात भी वही करता है। वडेरा आम नौजवान की बात नहीं कर पाएगा, वडेरा आम किसान की बात नहीं कर पाएगा, वडेरा आम मजदूर की बात नहीं कर पाएगा। बात हमेशा मिडिल क्लास की मिडिल क्लास ही कर पाएगी। मैं इस बात पे आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ और आपका शुक्रिया भी अदा करता हूँ। मुझे जहाँ पे बात रही रेड लाइन पाकिस्तान की, मुझे याद है कि मोहतरमा जब वापस आई पाकिस्तान, जब शहीद हुई, तो उसके बाद लोगों ने टायर जलाने शुरू कर दिए, पाकिस्तान पहिया जैम हो गया। लेकिन यही पीपल्स पार्टी, इसी की क़यादत उस वक्त आसिफ अली जरदारी साहब कर रहे थे। मुझे इस बात का फ़ख्र है कि उन्होंने पाकिस्तान खप्पे का नारा लगा के पाकिस्तान को मुत्तहिद किया उस वक्त शहादत के बाद। जी, उस वक्त भी, आज भी जब ये बात हुई या रेड लाइन कोई भी बात करता था तो उसके ऊपर बात हमेशा पीपल्स पार्टी की क़यादत ने यही बात की कि हम सबका पाकिस्तान। चेयरमैन बिलावल भुट्टो ने अपने जितने भी जलसे थे उन जलसों जुलूसों में अपनी तकरीर नौजवान नस्ल क्या कहती है, वो तो कहते रहते हैं। नौजवान नस्ल क्या? नहीं, नौजवान नस्ल की मैं बात करूंगा। आप ये कहेंगे बिलावल भुट्टो साहब भी जो है वो भी नौजवान है, नहीं, इसमें भी कोई शक नहीं है। बिल्कुल नौजवान है, नौजवान ही बात कर रहा है। देखें, पार्टी की क़यादत जब एक डायरेक्शन देती है तो हमेशा जो फॉलोअर है उसमें 10 से 20%, 30% ऐसे फॉलोअर होते हैं जो उसकी अपनी पर्सनैलिटी के फॉलोअर्स हैं। बिल्कुल, वो फॉलोअर्स भी उसको फॉलो करेंगे। जब चेयरमैन ये बात करेगा कि हम सबका पाकिस्तान, तो पाकिस्तान से बढ़ के कोई चीज़ नहीं है और इस चीज़ पे हम भी मानते हैं। और मुझे इस बात का फख्र भी है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा पाकिस्तान से बढ़ के किसी चीज़ को नहीं समझा। अगर वो पाकिस्तान में कुछ ऐसा हुआ भी है तो बाहर जब भी उनसे, जब वो अपोजिशन में थे, इंडिया में जब बैठे हुए थे या अमेरिका में, इंडियन एक सहाफ़ी ने सवाल किया तो उन्होंने कहा कि हम, ये पाकिस्तान की बात है तो मैं पाकिस्तान में जाके करूँगा, मैं यहाँ पे बैठ के आर्मी के खिलाफ बात नहीं करूँगा। ये क्रेडिट जाता है। उन्होंने तो जब अपोजिशन में थे अमेरिका में बैठ के भी हमने हमेशा हमारे घर का, हमारी पार्टी ने जाने भी दी, कुर्बानियां भी दी, उसके बावजूद हमने हमेशा पाकिस्तान की बात की। पाकिस्तान से बढ़ के कोई चीज़ नहीं, हमें इस बात को समझना चाहिए। और रही बात नौजवान, आप जिस स्टूडेंट फेडरेशन की बात करूं, पीपल स्टूडेंट फेडरेशन, मैं बतौर लाहौर डिवीज़न से जनरल सेक्रेटरी, हमने हर इदारे में, आज जाएं पंजाब यूनिवर्सिटी में, हमने प्रोग्रेसिव पाकिस्तान की बात की, प्रोग्रेसिव सियासत करने की कोशिश की और करते रहे हैं। हमने आज तक लाठी डंडे की सियासत को तरजीह नहीं दी। हमने हमेशा सियासत, भाईचारे, अमन का पैगाम दिया। पंजाब यूनिवर्सिटी से मेरा ताल्लुक रहा है। पंजाब यूनिवर्सिटी में आप भी बेहतर जानते हैं कि पंजाब यूनिवर्सिटी के हालात क्या थे और आज पंजाब यूनिवर्सिटी में क्या है। पंजाब यूनिवर्सिटी में कोई सियासत का नाम नहीं लेता था। आज पंजाब यूनिवर्सिटी में डिफरेंट तंजीमें, डिफरेंट जो काउंसिल्स हैं वो काम कर रही हैं। वो काम इसीलिए कर रही हैं कि उनमें हम सारे दोस्तों की, हमारे सीनियर्स की भी उसमें मेहनत है। तो इस वजह से ये सियासत जो है वो कर रहे हैं। और आज भी आपको ये पैगाम देना चाहूँगा कि हमें, आपके तो चैनल के तवज्जो से ये पैगाम देना चाहता हूँ नौजवानों को कि हम सबसे पहले पाकिस्तान अजीज़ है। पाकिस्तान में जितनी जमातें हैं वो सियासत, उनका हो सकता है उनमें इख्तलाफात, नज़रियात का इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन सबसे पहले पाकिस्तान की बात करें। नाथ साहब ने भी कुछ बातें की, चीज़ें मैं कभी भी आर्मी के सब सियासी बातें भी कर जाते हैं। मैं क्योंकि हम सारे दोस्त सियासत से भी ताल्लुक रखते हैं तो सियासी बात तो होगी। अच्छा, मैं आज आप लोगों के पास क्यों आया हूँ? मुझे पता चला कि क्योंकि मेरा मकसद, मेरा एजेंडा, मेरे इदारे का मकसद भी यही है कि मेरी रेड लाइन मेरा पाकिस्तान है, मेरी रेड लाइन हमारी पाक फौज है। जब मुझे पता चला कि नौजवान इस पे काम कर रहे हैं तो मैंने आप लोगों को ढूंढा। मैंने कहा यार, वो जो दोस्त काम कर रहे हैं मुझे उनके पास जाना चाहिए। जब हमारा मकसद एक है, हम हैं, पाकिस्तान है, हम हैं, हमारी पाक फौज है, हम हैं,
तो फिर मुझे नौजवानों के पास ज़रूर जाना चाहिए, उनसे पूछना चाहिए यार कि आपके अंदर ये कैसे एक चीज़ आई कि आपने कहा कि नौजवानों को ये बताया जाए, लीड करने वाला कोई नहीं था, तो आप लीड करने हैं, मैं दुआ है कि अल्लाह कामयाब करे। वाकई अगर एजेंडा आपका प्योरली यही है, बहुत सारे लोग आए हैं वो अपना बाद में अपना ज़ाती मफादात तरजीह दे देते हैं। नहीं देखिए डॉक्टर साहब, मैं अपनी बात करूंगा या अपने साथ जुड़े दोस्तों की बात करूंगा, हमारा मकसद हमेशा से यही रहा कि नौजवानों को एम्पावर होना चाहिए, नौजवानों को सियासत में आना चाहिए। आज भी अगर ये स्टूडेंट यूनियन से पाबंदी हटे तो एक पौध निकले, पढ़ी लिखे नौजवान निकलें और जाके वो आम मिडिल क्लास की बात करें, वो एलीट क्लास की बात ना करें, वो लोअर क्लास की बात करें कि उनके पास खाने के लिए 2 वक्त की रोटी नहीं है, उनके पास पीने के लिए पानी नहीं है, उनके पास सेहत के लिए सहूलियात नहीं है, उनके पास तालीम हासिल करने के लिए अखराजात नहीं है। आज आप भी बेहतर जानते हैं, लाहौर में इस वक्त अब पूरा लाहौर डिवीजन, मैं लाहौर डिवीजन से जनरल सेक्रेटरी हूँ, मेरी पूरे डिवीजन में एक यूनिवर्सिटी नहीं है पब्लिक सेक्टर की। मैं किसका गिरेबान जाके पकड़ूंगा? मुझे अगर सियासतदान आके कोई लॉलीपॉप देंगे तो मैं उनसे सवाल करने का हक रखता हूँ कि मेरी डिवीजन लाहौर डिवीजन बड़ी डिवीजन है, कसूर से शुरू होकर शेखुपुरा की आखिरी तहसील सफदराबाद तक जाती है। ननकाना साहब, ननकाना उसमें डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट है, लेकिन उसके बावजूद उसमें एक पब्लिक सेक्टर की यूनिवर्सिटी नहीं है, उसमें कोई प्राइवेट यूनिवर्सिटी नहीं है। हमें सफर तय करके लाहौर आना पड़ता है, और लाहौर के अखराजात आपको भी पता है कि यहाँ पे आपको रहने सहने के लिए 40 से 50 हज़ार का चाहिए। तो एक मिडिल क्लास का पता ही बात क्या है, शेखुपुरा ननकाना कसूर के अंदर यूनिवर्सिटियां जो हैं उनको अनाउंस हुई, उनके लिए जगह भी की गई, लेकिन वो बदकिस्मती से सियासत की नजर हो गई, वही कि ये मैंने बनवानी है, ये मैंने बनवानी है, सियासत की नजर हो गई। डॉक्टर साहब यही अलमिया है जिसके ऊपर हम बात कर रहे हैं कि हमें लॉलीपॉप नहीं चाहिए, हमें अमली तौर पे कुछ चाहिए। अगर दे सकता है तो मैं उसके साथ हूँ। मैं अगर कोई आके थर्ड पार्टी मेरी पार्टी से हट के, आप अपनी जमात से क्यों नहीं सवाल? मैं अपनी जमात से बिल्कुल सवाल करता हूँ। अगर मेरी जमात इक्तदार में रहे, पंजाब में है ना, सर देखिए वफाक में तो है ना, वफाक में हम अलायंस में बैठे हुए। ये आपकी बात नहीं सुनते, सच्ची बता रहे हैं जी। ये आपकी सिर्फ उन्होंने कहा स्टूडेंट्स को इस्तेमाल करें, नारेबाजी के लिए रखें, गैदरिंग करके बस ये जलसे जुलूस आएंगे वहाँ पे स्टूडेंट्स आ गए, इसके लिए रखा हुआ, ये बात सुनते हैं आपकी? नहीं, मैं अपनी बात करूंगा। हमारी हर फोरम पे बात सुनी जाती है नौजवानों के लिए, जिस हद तक मुझे याद है कि हम हालिया पिछले साल, गुज़िश्ता साल हमने यूएमटी के बाहर एक मुजाहरा किया, हमारे कुछ स्टूडेंट्स को निकाल दिया गया कोविड के अंदर, उनसे डबल फीस मांगनी चाहिए। हमने एहतजाज किया, हम उस एहतजाज में अरेस्ट हुए, उसके बावजूद फौरन विद इन आवर चेयरमैन साहब की उस वक्त पैगाम भी चला, मीडिया पे उसका पैगाम भी चला, उसके बाद हमारी पार्टी ने बैकअप भी लिया। वो तो आपके लिए चला ना, अगर आपके लिए नहीं आते तो कल आप कैसे नारे लगाते? हमारे लिए यही बात है ना, हमारे हक के लिए आवाज जो बंदा उठाएगा हम उसके साथ खड़े होंगे, वो कोई भी बंदा हो। मैं हमारे बंदे क्यों पकड़े हमारे स्टूडेंट्स के ऊपर? हम अगर गलत होते, हम यूनिवर्सिटी के लिए क्या किया आपने? सर यूनिवर्सिटी ने जो दिया लॉजिक, हम बैठते हैं ना, टेबल टॉक करते हैं, डिबेट करते हैं। क्या वफाक पंजाब के अंदर काम नहीं कर सकता? वफाक किस हद तक काम करेगा? आपको भी पता है कि अभी जो पाकिस्तान जिन चैलेंजेस, जिन हालात से गुजर रहा है, कि इस वक्त हमें मिसाके मैशत की जरूरत है, तमाम पार्टीज को बैठने की जरूरत है। हम बैठेंगे, उसके बाद इसके ऊपर अच्छा जवाब है आपका, आप सियासतदान बन जाएंगे। मैं सबको दीजिएगा, मैं सदाम साहब सियासतदान ने, आप मुझे लगता है नौजवानों की बात करेंगे। आप बताएं कि रेड लाइन पाकिस्तान, रेड लाइन हमारी पाक फौज, लेकिन मौजूदा सिचुएशन में नौजवानों का क्या किरदार होना चाहिए? नौजवान नस्ल किस तरफ जा रही है, किस तरफ से हमारे ये बड़े हमारे लेके जा रहे हैं हमें? हमारे अबाउजदाद ने तो कुछ और कहा था, लेकिन मौजूदा जो हमारे बड़े हैं ये किसी और तरफ लेके जा रहे हैं। तो क्या कहेंगे कि नौजवान नस्ल को क्या किरदार अदा करना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक तो बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपका कि आज आपने जो पूरा पैनल बैठाया वो यूथ का बैठाया, वरना जो चैनल्स होते हैं उनका आप बेहतर जानते हैं कि वो किन लोगों को क्यों बैठाते हैं। सबकी मजबूरियां होती है, लेकिन आपकी हिम्मत है कि आपने यूथ को बैठाया। नहीं, वो भी मेरे भाई हैं, उन्होंने शायद उन तक बात नहीं पहुंची होगी, बात पहुंच जाएगी इंशाल्लाह, वो भी आ जाएंगे। वो बाकी चैनल वाले भाई पहुंच जाएंगे, मतलब आपकी तरफ से वो पहुंचती जाएगी। लेकिन हमने कहा पहला स्टेप हम उठाते हैं। बिल्कुल जी। तो ये जो आपने शुरुआत की, हम इसके ऊपर आपको खराज तहसीन पेश करते हैं, आपके अदारे को हम खराज तहसीन पेश करते हैं। तो जो रेड लाइन की बात कर रहे हैं जी, इससे पहले कुछ लोगों के लिए एक फर्द वाद जो है उसको रेड लाइन बना लिया गया था। उसकी एक ही वजह थी कि वो खुद, मतलब उन्होंने लोगों को, उनकी ज़हन साजी ऐसी की थी कि उसको ये प्रोटोकॉल, ये चीज़ें उसको पसंद थी, आज भी उसको पसंद है, जिसकी वजह से हमारा जो मुल्क है इस नहज पे पहुंच गया है। तो हमारे नौजवानों को सोचना होगा
کہ ہم بھی اسی کے اوپر پچھلے چند سالوں سے ہم اس کے اوپر کام کر رہے ہیں، نوجوانوں کے ساتھ کام کر رہے ہیں. اور یوتھ الائنس بیسیکلی کہاں سے کیا آپ نے گلدستہ کیسے بنایا ہے؟ بالکل جی، یہ جو نیشنل یوتھ الائنس ہے اس کے اندر کوئی 25 سے 30 جماعتوں کا یہ جو یوتھ کی پولیٹیکل پارٹی کے جو یوتھ کے ونگ ہے، جو پولیٹیکل پارٹی کے یوتھ کے ونگ ہے جو مختلف رائے رکھتے ہیں، لیکن یہ ایک ایسا الائنس ہے کہ وہ اپنی پولیٹیکل پارٹی سے ہٹ کے وہاں پہ جو بھی ہوتا ہے ایک نیشنل کاز کے اوپر، نیشنل کوئی ایشو ہوتا ہے تو اس کے اوپر ایک ہم متفقہ جو ایک پیغام ہے وہ دنیا کو دیتے. بات ہے میں صاحب کہ دیکھیں کسی بھی پارٹی سے ہونا، اپنی رائے رکھنا ہر شہری کا حق ہے، لیکن جب پاکستان کی بات آئے، پاکستان کے تحفظ کی بات آئے، پاکستان کے مفاد کی بات آئے تو پھر آپ کی ایک ہی آواز نکلنی چاہیے. یہ بڑا اچھا فورم آپ نے دیا ہے. بالکل جی، وہاں پہ تو جب ہم سب بیٹھے ہوتے ہیں ہر جماعت کا، جیسے مسلم لیگ ہے بلکہ کس طرح آپس میں، تو وہ بھی وہاں پہ اکٹھے بیٹھتے ہیں. تو وہاں پہ جو یہ خوبصورتی ہے، یہ نوجوانوں جمہوریت نام اس کا ہے، جمہوریت نام ہی اسی کا. اور جمہوریت جو ہے مطلب اسی طرح نوجوانوں کے اندر جب ہوگی اور لوگوں کو، نوجوانوں کو ہم اس طرف لے کے آئیں گے کہ جو ہماری جو پولیٹیکل یا کوئی اور یہ ذاتی جو ہے لڑائیاں، اس کو نہیں لڑنا، بلکہ ہم نے اپنے ملک کے لیے جو ہماری ریڈ لائن ہے وہ ہمارا پاکستان ہے. لیکن بیڈ لک یہ ہوئی کہ کچھ لوگوں نے اپنے مفاد کے لیے نوجوانوں کو استعمال کیا، ان کو گالی کلچر، ان کو بدتمیزی کلچر وہ دیا کہ آپ جتنا بڑا بدتمیز ہوگا، جتنی بڑی گالی گلوچ کرے گا، جتنا بڑا الزام لگائے گا، وہ اتنا بڑا لیڈر بنے گا. تو ہمیں کیا کرنا چاہیے نوجوان کو اس وقت؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈاکٹر صاحب، آپ کا اور آپ کے چینل کا بہت مشکور ہوں کہ آپ نے ہمیں، ہمارے دوستوں کو، اس پینل کو موقع دیا. جو آپ نے سوال کیا اس کا شعر میں جواب دوں گا کہ جیسے ملتے ہیں لب نام محمد کے سبب، صلی اللہ علیہ وسلم، کاش ہم مل جائیں سب نام محمد سبحان کے اللہ، سبب. سبحان اللہ. دیکھیں، آج ہم یہاں موجود، جو آپ نے سوال کیا، میرا تعلق چونڈا سے ہے جو شہداء کی سرزمین ہے. ایسا ممکن نہیں کہ میں اپنے قصبہ یا دیہات میں موجود ہوں تو دوسرے تیسرے دن ہم شہداء کے مزارات پہ حاضری نہ دیں. زندہ باد. اور اتنا قلبی لگاؤ اور روحانی عقیدت یہ ہمارے آباء و اجداد نے ہمیں سکھائی بچپن سے. اور چونکہ ہماری فیملی بھی ہجرت کر کے آئی ہے، اور اسی نعرے پہ کہ پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ، یہ کہنا یہ چاہتا ہوں کہ پاکستان کی محبت ہماری گھٹی میں شامل ہے. تو یہ جو آپ بات کر رہے ہیں کہ کسی فرد واحد کو، ہاں پچھلے دنوں، اچھا میں سوری یہاں پہ ایک بات کروں گا کہ آپ چونڈا سے ایسے سیکٹر سے ہیں جہاں پہ مطلب مہینے میں 2-4 دفعہ جنگ کے حالات ہوتے ہیں، تو آپ سے کسی نے پوچھنا نا آ کے کہ پاک فوج کی قدر کا، تو وہ آپ سے پوچھے آ کے کہ وہاں پہ نوجوان پاک فوج کے نوجوان کس طرح لڑ رہے ہوتے ہیں، کس طرح شہادتیں دے رہے ہوتے ہیں وہاں. دیکھیں، ہمیں ہمارے بزرگوں نے بتایا کہ جب 6 ستمبر 1965 کی جنگ ہوئی تو لوگوں نے اپنے سینوں پہ بم باندھ کے دشمن کے ٹینکوں کے نیچے لیٹ گئے. آج بھی ہماری نوجوان نسل کا اور مقامی نوجوانوں کا یہی جذبہ ہے، اور جو ہمارے بزرگوں نے ہمیں بتایا، آج بھی ہم اسی جذبے کے ساتھ ادھر موجود ہیں بارڈر پہ. 9 مئی کا جو واقعہ ہوا اس پہ دل بہت افسردہ ہوا کہ جن لوگوں نے وطن عزیز کے دفاع کے لیے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے، آپ ان کے جو بنے ہوئے ہیں یادگاریں انہیں جلا دیں، یہ بڑی نامناسب اور شرمناک بات ہے. اور یہ کوئی پارٹی کرے 9 مئی سے پہلے کرے یا خدا نخواستہ بعد میں کرے، یہ قابل مذمت ہے اور قابل مرمت بھی ہے. خوبصورت لفظ یہ، اور یہ کس نے کرنی ہے؟ نوجوانوں نے کرنی ہے نا. میں یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ جو پریس کانفرنس کے ذریعے معافی مل رہی ہے یہ بھی نہیں ملنی چاہیے. جو جرمدار ہیں ان کو سزا ملنی چاہیے جو اس جرم میں شریک ہیں. تو آپ بات کر رہے تھے کہ نوجوان نسل کو موجودہ سچویشن میں کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیں، آج نوجوان نسل جو سیاستدانوں کے بٹے کا ایندھن بنی ہوئی ہے، انہیں چاہیے کہ ہر طرح کی جو علاقائی، لسانی، صوبائی تصبات سے بالا تر ہو کر وطن عزیز پاکستان کی خدمت، اس کے استحکام کے لیے جدوجہد کرنی چاہیے. دیکھیں، بیرون ممالک، دوسری ممالک میں بھی احتجاج ہوتے ہیں، لیکن اس طرح کا احتجاج پورا من احتجاج. ایک کشتی والا واقعہ ہوا، لاکھوں لوگ یونان میں نکلے. مجھے ایک بریک پہ جانا ہے، بریک کے بعد دوبارہ ملتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. ہماری ریڈ لائن ہمارا پاکستان، یہ خوبصورت پاکستان، ہمیں عشق ہے، ہمیں محبت ہے اپنے پاکستان سے. ہمیں
मोहब्बत है अपनी पाक फ़ौज से, क्योंकि पाक फ़ौज और पाकिस्तान दोनों लाज़िम मलज़ूम हैं। हमने अपने पाकिस्तान को अगर मजबूत बनाना है तो पाकिस्तान की फ़ौज को मजबूत बनाना होगा, उसके शाना बशाना कंधे से कंधा लगा के खड़ा होना होगा। लेकिन ये एक अलग चीज़ है, अब पाकिस्तान की मईशत इंतहाई बदहाली का शिकार है, ये बदकिस्मती से मुझे कहना पड़ रहा है। और इस पर काम भी जिस तरीके से करना चाहिए, हमारे हुक्मरान अल्लाह इनको हदायत दे, पता नहीं उस तरीके से क्यों नहीं काम कर पा रहे जिस तरीके से करना चाहिए। खैर हम थोड़ा सा इससे आगे चलते हैं कि बेरोज़गारी पाकिस्तान के अंदर इतनी बढ़ चुकी है कि बेरोज़गारी की वजह से लोग इलीगल वे, गैर कानूनी रास्ता इख्तियार करते हैं कि हम बाहर चले जाएं, वहाँ पे रोज़गार, मजदूरी, वहाँ पे भी मजदूरी करने जाके, लेकिन ये है कि वहाँ पे मजदूरी जितनी करेगा उसका मुआवजा जो है वो मिल जाएगा। पाकिस्तान के अगर मुआवजा उतना मिले तो वो लोग क्यों जाए, यहाँ पे रोज़गार इतना अच्छा हो तो वो क्यों बाहर जो है जाएँ और फिर वो तरीका इलीगल जो है वो इख्तियार करें। अभी हालिया एक बड़ा अफसोसनाक वाक़या हुआ यूनान कश्ती हादसे वाला, कि वो पूरी कश्ती ही समंदर की नज़र होगी, समंदर की लहरों की नज़र होगी। ये कोई पहली कश्ती नहीं, इससे पहले भी बहुत सारी कश्तियाँ इस तरह जो है समंदर की नज़र हुई। बहुत सारे ऐसे कंटेनर्स जो है गैर कानूनी तरीके से लोग बाहर जा रहे थे, कंटेनर्स के अंदर दम घुटने से बहुत सारे लोग मर जाते हैं। लेकिन क्या ऐसे जो इंसानी स्मगलिंग करने वाले लोग हैं ये आज तक कानून की गिरफ्त में क्यों नहीं आ सके? क्या जिस तरीके से ये देखे ना कितनी जाने गई, क्या ये इलीगल वे से जो भेजने वाले लोग हैं क्या इनको पकड़ के क्या फांसी की सज़ा दी जाएगी ताकि दोबारा इस तरीके का जुर्म कोई ना कर सके? इस पर भी बात कर लेते हैं। अली रज़ा साहब, बहुत अफसोसनाक वाक़या पाकिस्तान के अंदर हुआ, ये पहला वाक़या नहीं है, बहुत सारे इस तरह के वाक़यात होते रहे, लेकिन चूँकि ये हालिया है तो हम इसको डिस्कस कर लेते हैं। पाकिस्तान के अंदर बेरोज़गारी इतनी बढ़ चुकी है, एक तो दो एंगल से मेरा सवाल है। एक तो ये है कि बेरोज़गारी का हल क्या है पाकिस्तान के अंदर, दूसरा यूनान हादसा जो है वो डेफिनेटली आप पता नहीं मुतफिक होते ही नहीं होते, मेरी तो ये अपनी ज़ाती राय ये है कि ये बेरोज़गारी, यहाँ पे मुआवजा उतना मजदूर को नहीं मिलता, इस वजह से लोग बाहर जाने की गैर कानूनी तरीके से कोशिश कर रहे थे, तो इस पर आप क्या कहेंगे? डोगर साहब, आपकी बात को मैं समराइज़ करूँगा कि गरीब शहर तरसता है एक नवाले को, अमीर शहर के कुत्ते भी राज करते हैं। ये जिस तरह थोक के हिसाब से आप तो यूनान में डूबने वाली कश्ती की बात करें, मैं तो आपको वो जो लास्ट टाइम सैलाब में 4 नौजवान वो एक दरिया के बीच में फंसे हुए हैं, मुझे तो वो नहीं भूलते। आप तो 7 समंदर पार जाने वाले लोगों को बचाने की बात करें, तो यहाँ पे तो बेहिसी का और बदबख्ती का और नाअहली का एक ऐसा समंदर है जिसमें हम सब डूब रहे हैं। ये जो नौजवान जाते हैं, क्योंकि मेरा तल्लक मेरा भाई इलाका जो गुजरात है, गुजरात, सियालकोट, मंडी पावर, वहाँ से तो बहुत लोग जाते हैं। ये लोग जाते हैं, तो बुनियादी तौर पे इशू क्या है? सिर्फ बेरोजगारी नहीं है। आप अगर अच्छा कमाते हैं तो क्या आप महफूज हैं? सिर्फ बेरोजगारी इशू नहीं है, अदम तहफ़्फ़ुज़ एक मेन इशू है कि यहाँ पे रह के आप अगर करोड़ रुपया भी कमाते हैं फिर भी आप गैर महफूज हैं, आप लाख कमाते हैं फिर भी महफूज हैं। अगर आप कमा लेते हैं तो छीने जाने का डर है, और नहीं कमाते तो भूखे मरने का डर है। और ये कश्ती जो डूबी है, ये कश्ती नहीं डूबी, ये पाकिस्तान की बेहिसी और की जो गैर संजीदगी है, ये उसने हमारे नौजवानों को डुबो दिया। ये लोग अपने रोजी रोटी कमाने और अपने समाजी तहफ़्फ़ुज़ के खातिर अपनी जानों का रिस्क लेते हैं और समंदर पार जाते हैं। और आपको मैं एक चीज चैलेंज के साथ कहता हूँ, ये जो एजेंट माफिया है जो इन लोगों को बाहर लेके जाता है गैर कानूनी तरीके से, आप इनका खुरा निकालें, आपको सैकड़ों दर्जनों लोग ऐसे मिलेंगे जो खुरा आपको आपके हुक्मरानों तक लेके जाएंगे। लेकिन मसला ये है कि बिल्ली के गले में घंटी कौन बांधेगा? वो जो 300 लोग बेगोरो कफन समंदर की नजर हो गए हैं, मैं किसके हाथों पे अपना लहू तलाश करूं? सारे शहर ने पहन रखे हैं दस्ताने, आप इनसे पूछ लें। और इसमें एक दोष मैं मीडिया को भी देना चाहूंगा कि मीडिया के पास सिवाय इसके कोई खबर नहीं होती कि फलां साहब ने फलां के बारे में ये ट्वीट कर दिया, फलां ने फलां के बारे में ये बयान कर दिया।
لیکن جب بھی ڈسکس نہیں اگر ہوتا تو عوام کی بھوک ننگ اور افلاس نہیں ہوتا اور اس کے بنیادی مسائل نہیں ہوتے. لیکن یونان کو تو میڈیا نے بہت یہ کشتی والا حادثہ جو ہے اس کو بڑا ہائی لائٹ کیا, اور جب ہم بے روزگاری کی بات کرتے ہیں تو ہمارا آواز بند کر دی جاتی ہے, جب ہم بات کسی ایسی جگہ پہ کرتے ہیں تو ہماری آواز بھی تو بند کر دی جاتی ہے. کتنے ایسے ہمارے صحافی ہیں جو گولی کی نظر ہو گئے, ان کی شہادتیں ہو گئی, کتنے جیلوں میں پڑے ہوئے ہیں, وہ ان صحافیوں کا اس سے بھی زیادہ آپ کی آواز وہ نہیں بند کرتے, آپ سے زیادہ جو سیٹ صاحبان ہیں ان کی آواز بند ہو رہی ہوتی ہے. معذرت کے ساتھ انورٹڈ کاماز میں مسائل بہت گہرے ہیں, اور لیکن ایسے نہیں ہے کہ ان کا حل نہیں ہے. فوری طور پہ پاکستان سے کراس بارڈر موومنٹ پہ پابندی لگنی چاہیے, اور ایجنٹ مافیا کو سرے عام چوکوں چوراہوں پہ سزا دینی چاہیے اور ان کو پھانسی دینی چاہیے. سر جی, جب آپ آسان وے دیں گے ویزے کا, پاکستان ایسا ماحول کریٹ کرے گا تو کیوں لوگ جائیں گے وہاں پہ ایجنٹ مافیا کے پاس؟ دیکھیں آج کی خبر یہ ہے کہ پاکستان کی جو یہ ٹیکسٹائل ملز ایسوسی ایشن ہے, اس نے کہا جی کہ ہم جو 4 ملیں چل رہی ہیں نا یہ ٹیکسٹائل کی, وہ بھی بند کر رہے ہیں. آپ کو پتا ہے ایک ٹیکسٹائل مل جب بند ہوتی ہے تو اس کا کیا امپیکٹ پڑتا ہے, کتنے چولہے بند ہوتے ہیں, پاکستان کی معیشت کے اوپر کتنا اثر انداز. دیکھیں ناز صاحب پہلے ہی ٹیکسٹائل انڈسٹری تو تباہ ہو چکی ہے. اس سال کی 8 لاکھ نوجوان پاکستان چھوڑ گئے ہیں, 8 لاکھ. اگر کوئی سینسیبل ملک ہوتا, کوئی اس کا والی وارث ہوتا, کوئی سوچنے سمجھنے والا ہوتا, تو اس وقت سب لوگ یہ خوشی کی خبر نہیں ہے, یہ بڑی افسوس والی خبر ہے. اور یہاں پہ ایشو یہ ہے, پھر مجھے اسی ٹاپک پہ آنا پڑے گا کہ یہاں پہ ایشو یہ ہے کہ ہر بندہ یہاں پہ خدا بنا بیٹھا. ہر بندہ خود کو ریڈ لائن سمجھتا ہے, اور وہ یہ سرے عام کہتے ہیں کہ اگر مجھے کچھ ہوا تو میں اس ملک کی اینٹ سے اٹھ کھڑے ہو. ناز صاحب نعرہ لگایا ہے, چلے جائیں نوجوانوں کے اندر, ان کو کہیں کہ پاکستان کی بات کر, ہم نے پاکستان سے محبت کریں, یہاں سے اپنی معیشت کو بہتر ہمارا کریں. یہ فورم ریڈ لائن پاکستان جب پاکستان کی بات کرتا ہے, جب یہ پاکستان کہتا ہے تو اس کا مطلب, پاکستان کا مطلب یہ لاکھوں کروڑوں نوجوان ہیں, یہ کسان ہیں, یہ مزدور, یہ طلبہ, جن کے حقوق کی جنگ ہم نے اب خود سے لڑنی شروع کی ہے. ہم نے کسی پولیٹیکل پارٹی کا, اور اباب دی باؤنڈریز آف اینی پولیٹیکل پارٹی, ہم نے یہ کیمپین شروع کی ہے. میرے پاس الفاظ ہی نہیں ہے کہ میں ان خاندانوں کو حوصلہ دوں, ان سے تعزیت کر سکوں. ایک نوجوان کی لاش جب موت اس کی کیا ہوتی ہے تو پورا شہر جو ہے نا وہ کانپ جاتا ہے. لیکن میں اس معاشرے میں رہ رہا ہوں اور اس ملک میں رہ رہا ہوں جہاں پہ, اور یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے, اور یہ ہائی لائٹ اس لیے ہو گیا کہ یہ کہ انٹرنیشنلی, لیکن اب رکنا چاہیے. پہلا حادثہ تو نہیں ہے, اب اس کو روکنا چاہیے, کنٹرول کرنا چاہیے. میں آپ کو ایک اور تکلیف سے کچھ تو کم ہونا. میں آپ کو ایک اور تکلیف سے بات بتاؤں. گجرات, سیالکوٹ اور یہ جو ہماری ایریاز ہیں, ان میں اگر روزانہ کی بنیاد پہ نہیں تو کم از کم ہفتے مہینے میں ایسے واقعات, لاشیں ہمارے شہروں میں آتی ہیں. منڈی بہاؤدین, جہلم, گجرات, لالا موسیٰ خار, یہ سارے وہاں پہ ہر مہینے کے ریگولر یہ معاملات ہو رہے ہیں. اور آپ یہ جو بدبخت ہیں, یہ جو انسانی اسمگلر ہیں, آپ ان کا کھرا نکالیں, یہ آپ کو آپ کے حکمرانوں تک لے کے جائیں گے. لیکن بلی کے گلے میں گھنٹی کون باندھے گا, سوال یہ. ٹھیک ہے, آگے مائک دیجیے گا. جنید ڈوگر صاحب, آپ کیا کہیں گے اس کے حوالے سے کہ یہ جو یونان کشتی والا حادثہ ہوا اور بے روزگاری, میں نے جس طرح پہلے عرض کیا کہ میرے خیال میں تو یہ پاکستان کے اندر اس کا معاوضہ آپ کو نہیں ملتا, آپ کی محنت کا, اور بے روزگاری ہے, روزگاری نہیں ملتا. اس وجہ سے لوگ جو ہے کوئی نہ کوئی بہانہ ڈھونڈتے ہیں, غیر قانونی طریقہ ڈھونڈتے ہیں باہر جانے کا. تو آپ اس کے اوپر مذمت بھی کرنی ہے اور ہم نے اس کا حل بھی ڈھونڈنا ہے, کیا کہیں گے آپ؟ شکریہ ڈاکٹر صاحب. تمہارا شہر تم ہی مدعی, تم ہی منصف. مجھے یقین تھا کہ میرا ہی قصور نکلے گا. آج جب یہ کشتی ڈوبی, سینکڑوں نوجوان شہید ہو گئے, اس کے باوجود سوشل میڈیا پہ اور عام زبانوں پہ یہی الفاظ دہرائے جاتے ہیں کہ یہ باہر کیوں گئے ڈنکی لگا کے. کبھی کسی نے یہ سوال تو ہے نا کہ کیوں گئے, یہ جو سوال کر رہے ہیں وہ جواب دینا, کیوں گئے وہ. ہم تنقید کر دیتے ہیں کہ یہ غلط طریقے سے کیوں گئے, لیکن ہم نے کبھی اپنے حکمرانوں سے یہ پوچھا کہ کیا ان کو روزگار ملا, کیا ان کو صحت ملی, کیا ان کو تعلیم ملی.
9 मई का वाक़या की मजम्मत करता हूँ, मेरी पार्टी भी इस बात पे मुत्तफ़िक़ है कि हम मजम्मत करते हैं। क्या कभी किसी ने ये 700 लोग जो शहीद हुए हैं, कभी इन हालात में, इन वाक़यात पे कभी किसी ने मजम्मत की? कभी किसी ने पूछा? मजम्मत तो कर रहे हैं, तमाम पॉलिटिकल पार्टियां भी कर रही हैं। डॉक्टर साहब, ये मजम्मत नहीं है। मादरत के साथ एक दिन बैठ के प्रोग्राम कर लेना, ये मजम्मत नहीं है। मैं समझता हूँ आप पे भी कुछ पाबंदियां, आप भी खुल के बात नहीं कर सकते, लेकिन मैं ये बात समझता हूँ कि इनके ऊपर कोई बात नहीं होती। हमेशा तीसरा एक जो एलीट क्लास से ताल्लुक रखने वाला बंदा प्राइम होगा। मिनिस्टर साहब ने बड़ा कहा है कि सख्ती से इस पे एक्शन सर, होगा। प्राइम मिनिस्टर साहब जब ये वो बड़ी सारी बातें इसमें हम अगर करेंगे तो फिर बात जो है ना वो किसी और तरफ निकल नहीं, जाएगी। बिलावल साहब ने भी कहा है। बात ये है कि जब भी एलीट सरमायादार को गलत काम करता है तो उसका हमेशा जब वो पकड़ा जाता है तो उसको सजा उसके मुलाजिम को मिलती, उसको कभी सजा नहीं मिली, उसको हमेशा रास्ता मिला जाने का। और हमने आज तक कभी गिराव नहीं किया इन लोगों का, और ना हम इतनी शक्कत रखते हैं। मैं अफसोस से इस बात पे जितनी इसकी मजम्मत की जाए कम है। नौजवानों में मैं बतौर कानून का तालिब इल्म मैं इस बात को समझता हूँ, जितने स्टूडेंट्स यहाँ पे डिग्रियां लेके निकलते हैं, क्या रोजगार है, क्या गारंटी, क्या स्टेट क्या गारंटी देती है उनको कि वो जब डिग्री अपनी लेगा और जाके वो नौकरी हासिल कर लेगा? कितने अदारे हैं इस आपके पब्लिक सेक्टर के जिनमें आपको गारंटी दी जाती है? क्या लम्स का जो पढ़ा लिखा नौजवान होता है उसको गारंटी मिल जाती है, उसको जॉब भी मिल जाती है? पंजाब यूनिवर्सिटी से पढ़े लिखे नौजवान को क्यों ये बावर नहीं करवाया जाता कि आप जब यहाँ से डिग्री लेके जाओगे तो आप एशिया की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी है ना, एशिया की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी एशिया की, तो क्यों नहीं यहाँ पे बावर करवाया जाता है? जिस यूनिवर्सिटी से जो पढ़ के नौजवान निकलते हैं, क्या उनको क्यों नहीं बावर करवाया जाता कि आपको नौकरी देंगे? प्राइवेट यूनिवर्सिटी से जो पढ़ के निकलता है उसको हमेशा ये बात बावर करवाई जाती है कि जब तू निकलेगा तो हम ही तुम्हें नौकरी देंगे। ये एक माफिया है, सरमाया। जितने ये प्राइवेट सेक्टर्स हैं ये सारे माफिया बन के बैठे हुए हैं। जब तक हम इनके ऊपर गिराव तंग नहीं करेंगे, इनका एहतसाब नहीं करेंगे, तब तक ये मुल्क बेहतर नहीं हो सकेगा। मैं सदाम साहब को दीजिएगा। मैं साहब, अफसोसनाक वाक़या हुआ यूनान कश्ती वाला, तो बेरोज़गारी, ये मैं तो पहले ही कह चुका कि मेरी नज़र में तो ये बेरोज़गारी है। और या हमने गवर्नमेंट लेवल पे हमने इस तरह का माहौल नहीं बनाया हुआ कि आम तरीके से कोई बंदा जाए वहाँ पे अप्लाई करे, उसको वीज़ा मिल जाए। तो फिर लोग एजेंट माफिया के पास जाते हैं। एजेंट माफिया स्ट्रॉन्ग है, उनके पीछे माफिया बहुत ज़्यादा। तो आप इसके ऊपर क्या बात करेंगे? अच्छा डॉक्टर साहब, मैं इसके जो पस मंजर है मैं थोड़ा सा आपको इसके पीछे लेके जाऊँगा कि अगर हम 70 की दहाई में चले जाए या मतलब इससे पहले चले जाए, इस दौरान पासपोर्ट बनवाना बड़ा मुश्किल होता था। मतलब बिल्कुल चंद लोगों के पास पासपोर्ट होता था। लेकिन उसके बाद चंद अशराफिया में अभी जो एक पीछे जमात जो इक़्तिदार में रही है उसमें से चंद ऐसे लोग थे कि जिन्होंने ये तब काम स्टार्ट किया था ये 70 की दहाई में कि इंसानी जो स्मगलिंग जो है ये इन्होंने शुरू की थी, और वहाँ से लीबिया और लीबिया से आगे ये लोगों को लेके जाते होते थे। और यहाँ पे जब वहाँ से धंधा शुरू हुआ, वहाँ से आज ये खरबपति लोग बन गए हुए हैं। तो ये जो अशराफिया होती है हमेशा ये ऐसे हालात पैदा कर देते हैं, ऐसे हालात पैदा कर देते हैं कि वहाँ से भी ये पैसा कमाते हैं, दोनों तरफ से ये पैसा कमाते हैं, और गरीब को, नौजवान को, उनको ऐसा तैयार करते हैं, ये एजेंट जो माफिया होता है ऐसा तैयार करते हैं कि उसमें से भी सरमाया बनाते हैं, फिर उनको वहाँ जाके ब्लैकमेल करते हैं, उनके माँ बाप को ब्लैकमेल करते हैं। मैं आपको मिसाल देता हूँ, अपनी पार्टी की मिसाल देता हूँ, मेरी जनता पक्ष पार्टी की मिसाल कि हमारे चंद लोग जो है वो आउट ऑफ कंट्री होते हैं, हमारे प्रेसिडेंट साहब भी, तो हमें डेली जो है कोई 50 से 100 मैसेज मुझे आते हैं जो लोग पूछ रहे होते हैं जी हमने बाहर जाना तो हम कैसे जाएं। उसकी यही वजह है कि ये जो शराफिया, अभी मैं आपको एक वो लोग क्यों जाना चाहते हैं, पाकिस्तान छोड़ना क्यों चाहते हैं? मैं उसी पे आता हूँ, लेकिन पहले मैं ये जो कश्ती जो यूनान में ये डूबी है, एक जो शराफिया के चंद लोग गए हुए थे वो टाइटैनिक देखने। अब आप ये देखें, उस 5 लोगों को बचाने के लिए कनाडा, बरतानिया, अमेरिका, इन तीनों की जो है सारी की सारी मशीनरी, समंदर का टॉप की मशीनरी और 26,000 मुरब्बा किलोमीटर इन्होंने छाना है उसको बचाने के लिए। वो 5 लोग थे। जब यूनान की गरीबों की कश्ती डूब रही थी तो वहां उसकी वीडियो बनाई जा रही थी, सिर्फ इसलिए कि ये गरीब है बेचारे, इनको मार भी दो, यहाँ पे इनको पूछेगा कोई नहीं। व्हाट्सएप को दीजिएगा जी। व्हाट्सएप आप इस कश्ती का और बेरोजगारी के ऊपर क्या बात करें? जी डॉक्टर साहब, मैं सबसे पहले उन ख़ानदानों से इज़हार तज़ियत करूँगा जिन माओं के बच्चे समंदर बर्द हो गए,
اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے. اور نوجوانوں کو آپ کے پروگرام کے توسل سے یہ پیغام دوں گا کہ خدا را جیسے تیسے بھی حالات ہیں اپنے ملک میں رہیں, ایسا غیر قانونی کام ہرگز نہ کریں. آج ان ماؤں کے کلیجے پھٹ رہے ہیں جن کے بچے وہ سمندر پتہ اس کشتی کے اندر ایک باپ اور بیٹا ایک دوسرے کے سامنے ڈوب کے ہاتھ مار مار کے سامنے مر گئے. باپ اور بیٹا تھے دونوں, وہ باہر روزگار کے لیے جا رہے تھے. اب یہ دیکھیں کہ آپ بات کر رہے ہیں کہ بے روزگاری, یہاں سوشل میڈیا پہ ہم دیکھتے ہیں کہ ایک پولیس کا نوجوان وہ نوکری چھوڑ کے وہ بیرون ملک جا رہا ہے. تو یہ بے روزگاری کی وجہ سے اس چوری ڈکیتی قتل و غارت اور ساری ڈپریشن اور نفسیاتی مریض ہو رہے ہیں. تو میری ارباب اختیار سے گزارش ہے کہ نوجوانوں کو بھی پالیسی کا حصہ بنائیں, ان سے پوچھیں. آپ میڈیا سے گزارش ہے کہ چاہے اس نام سے پروگرام کریں بے روزگار نوجوان, ان سے پوچھیں. ہم نے تو یہ دیکھ لیں آج پہلا قدم اٹھا دیا ہے کہ نوجوان نسل کو پروگرام میں بٹھایا کہ ہم اب نوجوان جو ہے ہمارے کچھ ملک کے لیے کریں. ہم نے تو آج اٹھا دیا, ہم نے پہلا قطرہ بن گئے. آپ کے مشکور ہیں, لیکن اسپیشلی بے روزگاری کے حوالے سے جو نوجوان ڈگریاں لے کے گھوم رہے ہیں ان پہ اب سولوشن کیا ہے, اس کا حل کیا ہے؟ حکمران تو یہی چاہتے ہیں کہ نوجوان, ضروری نہیں گورنمنٹ سیکٹر ہو, پرائیویٹ سیکٹر میں بھی تو نوجوان کام کر سکتے ہیں. اس کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ کرنا یہی چاہیے کہ سب سے پہلے تو ان لوگوں کو پرامن حالات ہونے چاہیے. مثلا میں ایسے لوگوں کو بھی جانتا ہوں جنہوں نے MS سی کی ہوئی ہے, میس کام کیا ہوا ہے, بہت ساری بڑی بڑی ڈگریاں لی ہوئی ہیں, اور روڈز کے اوپر وہ شربت اور ہوٹل پہ وہ بہرے کا کام کرتے ہیں. صاحب معذرت کے ساتھ میرا اپنے دوستوں سے شاید پوائنٹ آف ویو علیحدہ ہو کہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ اگر آپ نے ڈگری لی ہے تو آپ جہاں بھی اس کے مطابق دینا, اس کی ڈگری کے مطابق اس کو کام ہونا چاہیے. میں یہ نہیں کہتا کہ وہ ضرور مزدوری ہی کرے, لیکن اس میں حرج نہیں ہے. دیکھیں ایک IT میں ماسٹر کیا ہوا ہے بندے نے, اور وہ گڑ کی ریڑھی لگائے گا تو وہ کہیں بھی آپ اس کو, ہاں وہ یہ تو ہے کہ شوگر مل میں کام کردار ادا کر سکتا ہے, وہ گاؤں میں ہوتا ہے نا بیلنا, وہاں پہ اچھا کردار ادا کر سکتا ہے. لیکن اب گڑ کی ریڑھی لگائے اور وہاں پہ کھڑا ہو تو یہ تو پھر ڈگری کی توہین ہے. محنت کرنا کوئی جرم نہیں ہے. میں بھی یہی کہہ رہا ہوں کہ محنت کرنا جرم نہیں اگر اس نے ڈگری حاصل کی ہے, اگر حالات ایسے دیکھیں. لیکن اس نوجوان کو آپ اپریشیٹ یہ کریں کہ وہ بھیک نہیں مانگ رہا, وہ اس کے اندر وہ ہے, خودداری ہے کہ میں نے بھیک نہیں, ہاتھ سے کسی کے سامنے پھلانا, میں یہ مزدوری کر لوں گا, ریڈی لگا لوں گا. ڈاکٹر صاحب میں اس ناظر میں بات کر رہا ہوں کہ ایک بندہ MS ہے, اگر وہ یونان جاتا ہوا ڈوب جاتا ہے, اس سے بہتر ہے اگر وہ ادھر ریڈی لگا لیتا. اچھا میں وقت ختم ہونے والا ہے, میں ایسے ہی اینڈ پہ نصب پہ کر دوں گا, آپ سے ہی شروع کر لیتا ہوں کہ دیکھیں یہ مہنگائی, بے روزگاری, یہ تو پاکستان کے اندر ہے. اچھا نوجوان نسل جو ہے, جو معاشی حالات ہے پاکستان کے اندر, مختصر جواب دینا ہے کہ آپ کے پاس کیا سجیشن ہے کہ حکومت کیا کرے, عام آدمی جس کے پاس پیسہ ہے, سیٹ ہے, وہ کیا کرے کہ پاکستان کے معاشی حالات بہتر ہو سکتے ہیں. آپ اپنا پوائنٹ آف ویو کیوں رکھتے ہیں نوجوان نسل کے؟ دیکھیں آپ فیوچر ہے نا پاکستان کا, تو فیوچر جو ہمارا پاکستان کا ہے, ریڈ لائن جو ہماری پاکستان ہے, اس کا فیوچر بھی تو آپ ہیں. تو آپ کیا رائے رکھتے ہیں کہ یار یہ کیا جائے تو پاکستان کے حالات بہتر ہو سکتے ہیں, معاشی حالات؟ سب سے پہلے میرا خیال تو یہ ہے کہ یہ اقتدار کے وانوں تک نوجوانوں کی بھی رسائی ہونی چاہیے. جیسے فیمیلز کی کیا کریں گے اگر ہو جاتی ہے تو پاکستان کی معیشت میں کیا کردار ادا کریں گے آپ؟ یقیناً جن لوگوں کا آپ ذکر کر رہے ہیں کہ وہ ڈگریاں لے کے گھوم رہے ہیں, کوئی پڑھے لکھے مارے معاشیہ نوجوان اگر اسمبلی میں پہنچتے ہیں, معیشت کہاں سے آئے گی, معاشی حالات کہاں سے بہتر ہوں گے؟ تو بہتر ہوں گے تو پھر آپ جابس دیں گے نا ان کو, یا بزنس کے. میں یہی کہہ رہا ہوں کہ جو مارے معاشیہ نوجوان اسمبلی میں پہنچیں گے, کوئی قانون سازی ایسی ہوگی, کوئی حالات ایسے بنائیں گے تو انشاءاللہ بہتری آئے. ٹھیک ہے, مہر صاحب کو دیجیے گا, آپ کے پاس کیا سجیشن ہے جی کہ جو بے روزگاری ہے اور پاکستان کے اندر معاشی حالات جو بدحالی کا شکار ہیں, نوجوان نسل ہمارا فیوچر پاکستان کا, وہ کیا سوچتا ہے کہ یار اگر ہمیں موقع مل جائے تو ہم پاکستان کے اندر معاشی حالات بہتر کر دیں گے؟ یہ ہمارے پاس سجیشن ہے, کوئی ایک دو سجیشن. ڈاکٹر صاحب اس کے اوپر یہ ہے کہ یہ جو حکومت میں بیٹھے لوگ ہیں, ان کو اپنے اخراجات کم کر کے جو ہمارے نوجوان ہیں, ایک تو جو سکل پروگرام ہوتے ہیں یوتھ کے لیے, ان کو کرنا چاہیے. جیسا کہ پہلے یہ ہوتا تھا, اب تو بہت کم ہے, کہ زراعت کے شعبے کے اندر آپ کو وہاں پہ دیتے تھے, ٹیکنیکس دیتے تھے. اس کے علاوہ جیسے زراعت کے اوپر مطلب یہ مختلف جو چیزوں کے اوپر آپ کو وہاں پہ بتاتے تھے آپ کے ادارے کے اندر, اور وہ 3 ماہ 6 ماہ کا ڈپلوما ہوتا تھا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ہر یونین کونسل لیول پہ ہونا چاہیے. ایک تو یہ جو ٹریننگ سینٹر ہے, ایک یہ ہونا چاہیے. دوسرا
ان نوجوانوں کو آپ جب یہ ڈپلومے یا جب یہ وہ ٹریننگ لے لیتے ہیں تو حکومت کو چاہیے کہ بلا سود یہ اپنے اخراجات کم کرے، جو اپنے مطلب یہ جو دیہڑیاں ہیں یہ کم کرے، کمیشنیں کم کرے، اور لوگوں کو 1 لاکھ 2 لاکھ 4 لاکھ اب یہ جو پیچھے یوتھ لون سٹارٹ ہوا تھا دیے تھے، ملا ہی نہیں کسی کو ملے ہی نہیں. اچھا جن کو ملے ہیں وہ ایم پی ایم ایل اے کے جاننے والے تھے، ان کے دھڑے کے تھے. تو یہ بلا باقی سب کے ڈسٹرکٹ میں زیادہ بانٹے گئے اگر وہ گئے کیونکہ وہاں پہ یوتھ کو وہ کر رہے تھے، باقی تو کسی کو نہیں ملا. وہ ڈاکٹر صاحب بلا تفریق نوجوانوں تک پہنچنے چاہیے، جس سے یہ ہوگا کہ نوجوان جو ہے وہ مارکیٹس میں آئیں گے، لوگ جو نوجوان جو اپنے چھوٹے چھوٹے کاروبار کریں گے. ایک بندہ جو ہے اس کے ساتھ فار ایگزامپل میں ایک چھوٹا سا مرغی فارم بناتا ہوں 5-10 لاکھ لگا کے، وہ لیئر کا بزنس ہوتا ہے، وہ انڈے جو سیزن پہ چلتے ہیں وہ پورا سال چلتے ہیں، آپ کو پتا ہے. تو میں ایک بندہ سٹارٹ کروں گا تو میرے ساتھ 10 اور کام کرنے والے بھی ہوں گے. پھر میں نے جن سے لینا ہے، جن سے میں وہ کیا کہتے ہیں ونڈا خریدوں گا یا چیزیں خریدوں گا، تو وہاں سے سارا سلسلہ شروع ہوگا. تو ہمارے نوجوانوں کو ٹارگٹ کر کے مطلب ان لوگوں تک پہنچ کے ان کو بلا سود یہ قرضے ملنے چاہیے تاکہ وہ اپنا بزنس سٹارٹ کرے اور اپنے گاؤں کے چند لوگوں کو بھی ساتھ ملائیں گے. جب ان کو بھی روزگار دیں گے تو یہ سلسلہ آٹومیٹک شروع ہوگا. اچھا آپ جو ہے جس طرح مہر صاحب نے بڑا اچھا ویلڈ پوائنٹ جو ہے اٹھایا، مجھے دیکھیں ایک کلک کرتی چیز مجھے لگتا ہے کہ اگر ایسے نوجوان حکومت میں آتے ہیں، اقتدار میں آتے ہیں، تو اگر یہی رہا، یہ نہ ہو کہ اپنے ذاتی مفادات میں وہ چلے جائیں، تو یہ پاکستان کیونکہ زرعی ملک ہے پاکستان، یہاں پہ زراعت کے ہمیشہ سنتے ہیں، میں بارہا پروگراموں میں کہہ چکا ہوں کہ آپ کا ایگریکلچر سیکٹر اتنا وسیع ہے، اگر گورنمنٹ اس پہ کام کر لے تو یقین کیجیے ہمیں کسی کے آگے یہ IMF یہ فلاں اس کے آگے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. آپ کا نوجوان ہی اتنا کچھ کر دے گا کہ آپ قرضے اتار دیں گے، پاکستان خود اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو جائے گا. آپ اس کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ بات ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے کہ نوجوان جب سیاست میں آئے گا، پالیسیز بنائیں گے اس کے اوپر، تو چیزیں ڈیفینیٹلی جب بھی کوئی مڈل کلاس اسمبلی میں جا کے بیٹھے گا تو مڈل کلاس کی بات کرے گا، اس کے اوپر دھیان دے گا، اس کے اوپر ورکنگ سٹارٹ کرے گا اور بہتری آئے گی. ہمیں مساک معیشت کی ضرورت ہے. پیپلز پارٹی اس کے اوپر بات کرتی ہے کہ مساک معیشت ہونا چاہیے. جب تک اسٹیبلٹی تب تک نہیں آ سکتی جب تک مساک معیشت نہیں ہوگا. ہم تمام پارٹیز بیٹھیں گے نہیں اپنے اسٹیک ہولڈر کے ساتھ، چیزیں نہیں بیٹھے ابھی تک نہیں بیٹھی ہوئی پارٹیاں، صرف یہ ایک دکھاوا ہو رہا ہے. ابھی تک کوئی بیٹھنے والا معاملہ نہیں ہے. دیکھیں پی ٹی آئی ابھی ایک سیپریٹ اپنی جگہ پہ کھڑی اپوزیشن میں بیٹھی ہوئی ہے، جماعت اسلامیہ اور ڈفرینٹ جماعتیں ہیں. جب تک سارے اسٹیک ہولڈر بیٹھیں گے نہیں، سولوشن نہیں نکلے گا. وہ تو بیٹھے ہوئے کٹھے، جن کے پاس جماعت اسلامی کے پاس کیا ہے سر، کچھ بھی نہ ہو لیکن اسٹیک ہولڈر تو ہے، ایک سیاسی جواب تو ہے، ایک حقیقت ہے، اس کو ہم جھٹلا نہیں سکتے. انہوں نے تو کہا ہے کہ ہمارے ساتھ بیٹھے، ہم اس کا معاشی حالت جو بہتر کرتے ہیں. اس کے اوپر بیٹھنے کی ضرورت ہے. جب تک ہم اب مسائل کے اوپر بیٹھ کے بات نہیں کریں گے مسائل حل نہیں ہوں گے. مسائل جب تک ڈسکس نہیں ہوں گے تو مسائل کا سولوشن نہیں نکلے گا. دیتے ہیں کراچی میں نہیں وہ دیکھیں ہمارا اس میں آج بھی جو سٹانس ہے، ہم نے اس میں انلیگل، اگر تو پی ٹی آئی کے لوگوں نے ہمیں پیپلز پارٹی کو ووٹ دیا تو پھر تو ہم نے انلیگل طریقے سے اپنا میئر بنایا. کیا ہوتی ہے پتہ نہیں کیا ہوتی ہے یار، ناصر کو بتا وہ کیے سنا کر سر. الزام تو ہمیشہ اس چیز کے اوپر لگتے رہتے ہیں. اگر تو پی ٹی آئی کے کسی بندے نے پیپلز پارٹی کو ووٹ دیا تو پھر ہم اس بات کو اعتراف کرتے ہیں کہ پیپلز پارٹی نے غلط کیا. اگر ووٹ نہیں ملا تو پھر ہم اس کے اوپر ناصر کو آپ دیجیے گا. ناصر شارٹ جو ہے ورڈز میں کہ پاکستان کی معیشت جو ہے کس طریقے سے بہتر کی جا سکتی ہے. دیکھیں جی، پاکستان کی معیشت کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے. اللہ کے فضل سے ہم ایک زرعی ملک ہیں، لیکن ہم نے اپنے اوپر بٹھا دی ہے مطلب اکنامک، ہم بات اکانومی کی کر رہے ہیں اور ہمارا وزیر خزانہ جو ہے وہ ایک اکاؤنٹنٹ ہے. اکانومسٹ کو بٹھائیں گے تو اکانومی ٹھیک ہوگی نا بھائی. اکاؤنٹنٹ کو کیا پتا کہ اکانومی کیا ہوتی ہے. اب وہ تو اگر پلان کرے گا تو وہ علی پراپرٹیز انویسٹمنٹ دبئی کے بارے میں پلان کرے گا نا. اس کا تو بیٹا وہاں پہ بیٹھا ہوا ہے. یہ جو پیپل پارٹی کے لوگ ہیں یہ تو پلان کریں گے تو سرے محل اور ان کی بلاول اس کی بات کریں گے نا. آپ مجھ سے پوچھیں نا، جس نے شام کو اپنے گھر کی سبزی جا کے دکان سے لانی، ٹھیک ہے، جس نے گھر کا راشن جو ہے وہ خود خرید کے لانا ہے. سمپل از دیٹ، کوئی راکٹ سائنس نہیں. پاکستان زرعی ملک ہے اور بطور یوتھ ہم پورا ایجنڈا رکھتے ہیں پاکستان ریڈ لائن فورم کے تحت. ہماری یہ سفارشات ہیں اور اگر اللہ نے موقع دیا، اور یہ موقع اب ہم انشاءاللہ چھین کے لیں گے انشاءاللہ. بہت شکریہ جی آپ سب دوستوں کا کہ آج آپ نے وقت دیا، اور مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ میں اپنے نوجوانوں کو اپنے پاکستان کے مستقبل کے ساتھ بیٹھ کے بات کر رہا تھا. بڑی اچھی سجیشنز دے رہے تھے. اسپیشلی میں اپریشیٹ کروں گا ان کو کہ ان کے اندر ایک
ایسا تھا کہ پاکستان کی معیشت کیسے بہتر کی جا سکتی ہے, بے روزگاری جو ہے اس کا خاتمہ کیسے کیا جا سکتا ہے, کیسے ممکن ہے. بڑا اچھا آئیڈیا ہے, بہت ہی یہ ویلڈ تھا کہ دیکھیں پاکستان کے اندر لاکھوں ایکڑ زمین بنجر پڑی ہوئی ہے, غیر آباد پڑی ہوئی ہے, لیکن وہاں پہ دھیان نہیں دے رہی گورنمنٹ. وہاں پہ یہ بات ٹھیک ہے کہ نوجوانوں کو اگر چھوٹے چھوٹے قرضے دے کے چیک اینڈ بیلنس کریں کہ نوجوان کھا نہ جائے بے روزگاری کے سلسلے میں, ان کو کام جو ہے سٹارٹ کروانے تک گورنمنٹ چیک کرے لیکن بلا سود قرضے دے, تو یہ پاکستان کے اندر معاشی حالات, نوجوان جو ہے وہ روزگار اس کا آ جائے گا اور معاشی حالات جو ہے وہ بہتر ہو سکتے ہیں. اس طرح کے جس کے پاس ڈگری ہے, جو پڑھا لکھا ہے, وہ بہتر کام کر سکتا ہے. وہ بات ٹھیک ہے کہ اگر ایک پولٹری فارم بناتا ہے تو اس کے اندر کوئی 10 15 20 لوگ تو ان کو تو چولہے جلیں گے, ان کا تو روزگار ملے گا. تو یہ میرے خیال میں گورنمنٹ کو سٹیپ لینا چاہیے کہ نوجوان نسل کو کس طریقے سے یوٹیلائز کیا جائے, کس طریقے سے یہ پاکستان کی بہتری کے لیے پاکستان کی معیشت میں کردار ادا کر سکتے ہیں. تو یہاں پہ کرائم سٹریٹ کی بات ہو رہی تھی تو وہ بھی بہتر ہو سکتا ہے. تو یہ جس طریقے سے یونان کشتی والا حادثہ ہوا, تو جب روزگار یہاں پہ ہوگا تو لوگ کیوں جائیں گے باہر, اپنے ملک کو, اپنی مٹی کو, خوبصورت مٹی کو چھوڑ کے, اپنے ماں باپ, اپنے گھر والوں کو چھوڑ کے کیوں جائے گا؟ کسی کا دل چاہتا ہے؟ نہیں چاہتا. وہ کسی نے کسی مجبوری کے تحت جا رہا ہوتا ہے. وہ ظاہر ہے باہر کوئی نہ کوئی ہوتا ہے, ٹھیک ہے, بزنس پوری دنیا میں ہوتا ہے, جو بڑے ایڈوانس ممالک ہیں وہ بھی دوسرے ممالک میں جا کے بزنس کرتے ہیں, لیکن بزنس کے لیے جائیں, مزدوری یہاں عام ہونی چاہیے. تو اس پہ میرے خیال میں ہماری حکومت جو ہے اس کو سوچنا چاہیے. وہ سوچ کے دیکھیں, یو سی لیول کی بات ہوئی تو جب آپ دیکھیں آپ کے ایم این اے, ایم پیز اور سینیٹر جو ہے ان کا کام نہیں ہے کہ وہاں پہ گلیاں بنوائیں, وہاں پہ سڑکیں بنوائیں, وہاں پہ سولنگ لگوائیں, یہ ان کا کام نہیں ہے. یہ یونین کونسل لیول پہ جو آپ کے چیئرمین ناظم جو کونسلر ہے ان کا کام ہے, ان کو یہ کرنے دیں. وہ بتائیں گے آپ کو کہ کس گلی میں کیا ہے, کہاں پہ پلی بننے والی ہے, کہاں پہ سولنگ لگنے والا ہے, کہاں پہ اسکول نہیں ہے, کہاں پہ کیا پرابلمز ہیں. اب ایک ایم این اے ایم پی ہے, اس کا کام ہے قانون سازی کرنا, تو ان کو اسمبلی میں قانون سازی کرنے دیجیے. بدقسمتی یہ ہے کہ یہاں پہ وہ جو قانون سازی کرنے والے ہیں ان کو ہم نے سولنگوں کے پیچھے لگا دیا, ان کو نالیوں کے پیچھے لگا دیا, ان کو پلیوں کے پیچھے لگا دیا, ان کو اسکول بنانے کے پیچھے لگا دیا کہ آپ جا کے چیک کریں. یہ ان کا کام نہیں ہے. یہ ساری چیزیں ایک ڈھانچہ جو ہے وہ پاکستان کے موجود ہے, اس پہ عمل کرنے کی ضرورت ہے. تو میرے خیال میں آج جس طرح کے معاشی حالات ہو چکے ہیں پاکستان کے اندر, جو پوری دنیا میں جاگ ہنسائی ہو رہی ہے, تو ہمارے یہاں پہ ملک میں بڑے پیارے سیاستدان ہیں, بڑی محبت کرتے ہیں پاکستان سے, وہ بھی ہماری طرح ہماری ریڈ لائن ہمارے پاکستان پہ وہ جو ہے بالکل وہ عمل کرتے ہیں. اسی وجہ سے تو یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. جب یہ سب کا نعرہ ہے کہ ہماری ریڈ لائن ہمارا پاکستان, تو پھر پاکستان کے لیے سب سیاستدانوں کو ایک جگہ اکٹھے ہو کے, نوجوان نسل ہماری جو اس کو ساتھ لے کے, اس کے اندر تہذیب کا کلچر دے کے اور معیشت کو بہتر کرنے کے لیے سجیشن لے کے, اللہ کا نام لے کے شروع کر دیں انشاءاللہ تعالی. میں دعوے سے کہتا ہوں کہ 5 سال کے اندر پاکستان کے حالات یہ نہیں رہیں گے, بہت آگے پاکستان نکل چکے گا. اس کے ساتھ ہی آج تک کے پروگرام سے اپنے میزبان اعجاز ڈوگر کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.